बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू लिव लाइफ शमा। एंड आज मैं छोटा सा ब्लॉग आपके सामने एक लेके आई हूँ। जो आज सैटरडे था और आज सुबह का आगाज़ ही आई थिंक उस धमाका खेज़ जैसे न्यूज़ होती है ना उससे हुआ। कोई आप अपना सोशल मीडिया का कोई भी अकाउंट आप देख लें, इंस्टा आप ओपन करें, आप यूट्यूब देखें, आप स्नैपचैट देखें, आप इवन न्यूज़ अगर आप लगाते हैं हम टीवी पे वहाँ पे देखें। उसके अलावा जितने को व्हाट्सएप पे हमारे ग्रुप्स बने हुए हैं वहाँ पे हर जगह पे एक ही न्यूज़, एक ही न्यूज़, एक ही न्यूज़। वो क्या न्यूज़ कि जी शुएब मलिक और सानिया मिर्ज़ा की डिवोर्स होगी और शुएब मलिक ने शादी कर ली सना जावेद के साथ। तो ये एक ऐसी कोई धमाका खेज़ जैसे कोई बॉम्ब ब्लास्ट हो जाता है सुबह-सुबह, और सब यूट्यूबर्स और सब जितने कोई सोशल मीडिया पे कोई सोए भी हुए थे आज तक मेरे ख़्याल में, वो भी उठ के बैठ के जैसे ना मुर्दे भी उठ के जाग के तो वो जैसे एक काम पे लग जाते हैं। तो आज इस व्लॉग को बनाने का मकसद सिर्फ छोटा सा ये है कि शादी हो या किसी की डिवोर्स हो या खुला हो या कुछ भी हो, ये आई थिंक हर एक का जो है वो पर्सनल मैटर है। अगर हम वैसे अगर ओवरऑल देखा जाए, अगर इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो तलाक़ कोई बहुत अच्छी बात नहीं होती है। तलाक़ हो या इसको मतलब इस्लाम में है ठीक है, किसी भी आप लिहाज से अगर आप को परेशानी है या कुछ भी हो तो आप तलाक़ ले सकते हैं, लेकिन इसको अच्छा नहीं समझा जाता। इसमें माशरे में उस लेडी को, उस औरत को अच्छा नहीं समझा जाता जिसने तलाक़ ली हो या जिसको तलाक़ हुई हो। तो ये है कि हम इस में डीप नहीं जाते क्योंकि हर एक का अपना पॉइंट ऑफ व्यू है। क्योंकि अगर कोई किसी से तंग है या कुछ है तो वो डिवोर्स का हक़ रखता है। लेकिन ऐसी जो पर्सनैलिटीज़ कुछ होती हैं, सेलिब्रिटीज़ जो होती हैं हमारी, वो जब इस किस्म का कोई काम उनसे होता है तो बहुत उस चीज़ को अजीब समझा जाता है। ये आपको मेरी बैक पे आवाज़ आ रही होगी हमारे कैट की, हमारे ब्राउनी की। वो ब्राउनी साहब जो हैं वो बहुत ज़्यादा इस टाइम जो है ना वो नींद से पागल हुए पड़े होते हैं, तो उनकी आवाज़ आपको आ रही होगी, इरिटेट कर रही होगी, लेकिन बर्दाश्त करें। तो कहने का मकसद ये है कि जैसे अब सेलिब्रिटीज़ हैं तो उनकी अपनी लाइफ है। अगर उनको कुछ अच्छा नहीं लग रहा तो उनका अपना राइट है कि वो किसी को अपने निकाह में रखें, किसी को ना रखें। हाँ, ये ज़रूर आ जाता है कि अगर आप मैरिड हैं, अगर आपके यहाँ औलाद भी है, तो फिर मेरे ख़्याल में ऐसे पेरेंट्स को भी 100 दफ़ा सोचना चाहिए कि हम अगर सेपरेट हो रहे हैं तो हमारे बच्चे का क्या होगा। लेकिन बहरहाल फिर भी वही कह सकते हैं कि हर एक की अपना राइट है, अपनी ज़िंदगी, अपना उनका हक़ बनता है कि आप शादी करें, तलाक़ दें, कुछ भी करें। जहाँ तक शुएब मलिक का तल्लक़ है तो शुएब मलिक का थोड़ा-सा जैसे कि मुझे भी इस बारे में थोड़ी इन्फॉर्मेशन है कि शुएब मलिक की 2009 में सबसे पहली शादी पता चली थी आयशा सिद्दीकी के साथ। आयशा सिद्दीकी जो कि इंडियन थी वो भी, और उन्होंने ख़ुद दावा किया था कि मैं शुएब मलिक की वाइफ़ हूँ। लेकिन पहले तो शुएब ने डिनाई किया, फिर शुएब ने हामी भरी कि जी वाकई ये मेरी वाइफ़ हैं, मेरे निकाह में हैं। लेकिन फिर जब सानिया उनकी लाइफ में आई तो उन्होंने फिर बाकायदा उनको डिवोर्स दी आयशा को। उसके बाद आयशा के बाद 2010 में आयशा को तलाक़ देने के बाद सानिया और शुएब की शादी हो गई, और शुएब मलिक और सानिया की शादी अब 2024 में जो अब सुना है कि वो डिवोर्स हुई है। तो इतने साल उनकी शादी चली, 12-13 साल की शादी, और उसके बाद एक बच्चा भी उनका प्यारा सा। लेकिन ये है कि अब तलाक़ क्यों हो, तलाक़ है या खुला है, ये फिर एक अलग से एक स्टोरी सामने आ रही है। तो क्योंकि सानिया मिर्ज़ा ने तो अभी तक चुप ही रखी है, लेकिन इंस्टा पे अपने कुछ ऐसा उन्होंने आज ज़रूर उन्होंने सैटरडे मॉर्निंग में ऐसा कुछ लिखा है जिससे थोड़े हिंट्स मिल सकते हैं कि वो इस तस्दीक करती हुई नज़र आ रही हैं, जैसे कि हाँ वाकई जैसे उनकी ज़िंदगी में मुश्किल भी है, आसानी भी है, लेकिन मुश्किल को चुनना चाहिए। इसी तरह जो है बहरहाल इसमें अब यही कह सकते हैं कि दोनों तरफ से जो है ना वो कुछ ना कुछ ज़रूर होगा, क्योंकि ताली दोनों हाथ से बजती है, किसी एक तरफ से नहीं बजती है। उसके अलावा सना जावेद के बारे में यही है कि सना जावेद जो हैं वो, उनकी भी ये कोई पहली शादी नहीं है, उनकी ये दूसरी शादी है। पहली शादी उनकी
عمیر جسوال سے ہوئی، جو کہ ایک سنگر بھی ہیں. ان کے ساتھ ان کی شادی لو میرج تھی، عمیر کی اور ثنا کی. لیکن ان کی بھی راہیں جدا ہو گئیں. تو پھر جدا ہونے کے بعد پھر براؤنی جو ہے وہ اپنے کام کر رہا ہے. تو بس وہ ثنا جاوید اور آئی تھنک شعیب ملک جو ہیں وہ فہد مصطفیٰ شو میں اکٹھے آتے رہے. تو شاید وہاں سے ان کی نزدیکیاں بڑھی ہیں، جو بھی ہوا ان کے درمیان میں. تو جس کی وجہ سے شاید آج یہ نوبت آئی کہ آ گئی کہ وہ آج میرڈ ہیں، اور انہوں نے ڈکلیئر بھی کر دیا کہ وہ میرڈ ہیں. لیکن وہی بات اگین کہ تالی دونوں ہاتھ سے بجتی ہے، تالی ایک ہاتھ سے نہیں بجتی ہے. جہاں تک شعیب ملک کے بارے میں الزام لگائے جا رہے ہیں، یہ لوگ دیکھتے ہیں کہ شاید ان کا دوسری لڑکیوں سے چکر ہیں، تو اس وجہ سے آپ بول لیں، میری خیر ہے براؤنی، تو ان کے چکر ہیں یا جو بھی ہے، اس طرح کے ان پہ الزامات لگائے جا رہے ہیں جیسے شعیب پہ. بٹ آن دی ادر ہینڈ اگر دیکھا جائے تو ثانیہ کے بارے میں جو میں نے آئی تھنک ایک سال پہلے آئی تھنک ان کا میں نے اسی طرح ان کی جب اس سے پہلے بھی ڈیورس کا سنا تھا کہ ڈیورس ہوگی 2022 کے اینڈ پہ آئی تھنک. لیکن اس ٹائم یہ باتیں سامنے آئی تھی کہ جو فارا خان ہیں ڈائریکٹر ہیں، ان کے گھر میں کوئی پارٹی تھی یا کچھ اس طرح تھا، کچھ اس طرح، تو جہاں پہ گیٹ ٹوگیدر تھا بہرحال ان سب کا، جہاں پہ فارا خان بھی تھی، شاہد کارن بھی تھے اور ثانیہ بھی تھی، شعیب بھی تھے. تو شعیب کو کافی جو ہے نا وہ انسلٹ کروائے گی شعیب کی کہ یہ کالا ہے تو یہ ہے، مطلب ان کے کلر کے حساب سے جو بھی ہے. تو دیکھیں کوئی بھی ہسبینڈ بھی یہ برداشت نہیں کر سکتا کہ ان کی بیوی کے سامنے اگر کوئی ان کے ہسبینڈ کو ایسا کہہ رہا ہے اور وہ اس چیز کو فن میں لے کے جا رہی ہیں، تو یہ بھی شعیب کا رائٹ بنتا ہے کہ ان کی بیوی ان کے لیے کچھ کرتی یا بولتی، نہ کہ اس مزاق کا حصہ بن کے تو جو ہے وہ ان کا مزاق میں شامل تھی ساتھ میں. تو یہ کچھ اس طرح کی جو دل میں خلش آ جاتی ہے ایسا ایسا، یا دل میں جو انسان باتیں برداشت کر کر کے ایک ٹائم آتا ہے کہ پھر اوور ہو جاتا ہے انسان، اور ایک پیمانہ جو ہے وہ لبریز ہو جاتا ہے کسی چیز کا، تو کتنا ایک انسان برداشت کر سکتا ہے. تو لیکن یہ کہ چلیں راستے جدا ہو گئے یا جو بھی ہو گئے. اسی طرح اب ثانیہ مرزا کے جو فادر ہیں ان کا بیان آ جایا ہے، عمران مرزا کا، کہ یہ ڈیورس نہیں تھی، شعیب نے ان کو ڈیورس نہیں دی بلکہ ہم نے خود کھلا لی ہے، کیونکہ شعیب کے کریکٹر پہ انگلی اٹھائی یہ کہ شعیب کے کریکٹر اچھا نہیں تھا، ان کی دوسری لڑکیوں کے ساتھ جو تھے ریلیشنز تھے. تو اس وجہ سے جو ہے وہ ثانیہ نے یہ سٹیپ اٹھایا ہے کہ وہ کھلا لے لیں. تو بس ان کا اتنا بیان سامنے آیا ہے. بہرحال ایٹ دا اینڈ یہی میں کہہ سکتی ہوں کہ اگر کوئی پسند کی شادی کر رہا ہے یا ڈیورس دے رہا ہے، ویسے تو ڈیورس 100 دفعہ سوچ کے یہ قدم اٹھانا چاہیے، لیکن ایک اگر آپ کسی کے ساتھ مینٹلی سیٹسفائی نہیں ہو رہے کسی انسان کے ساتھ، تو آپ کا یہ حق بنتا ہے کہ آپ یہ اپنا رائٹ یوز کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ صرف سوشل میڈیا یا اس طرح کے جتنے بھی اکاؤنٹس ہیں ان سے ریکویسٹ ہے، آپ ریکویسٹ سمجھ لیں، ریکویسٹ ہے کہ پلیز اگر ان کے درمیان یہ کچھ ہو بھی ہے، کیونکہ یہ اگر ایک ہی کنٹری کے اندر یہ چیز ہوئی ہوتی تو اس چیز کو اتنا وہ نہ سمجھا جاتا. لیکن اب یہ بارڈر پار جیسے ہے تو وہاں کی ایک بات ہے، اور تھوڑی اگر آپ اس چیز کو زیادہ نہ اچھالیں تو زیادہ اچھی بات ہے، کیونکہ اگر آپ اچھالتے ہیں اس میں میڈیا انوالو ہو رہا ہے، انڈین میڈیا بھی انوالو ہو رہا ہے، پاکستانی میڈیا بھی انوالو ہو رہا ہے. تو یہ باتیں جو ہیں وہ بڑھ ہی جاتی ہیں پھر. تو اس لیے میرے خیال میں اس چیز کو اگنور کیا جائے، اور اگر ان کی لائف انہوں نے ایک نئی اپنی کسی کے ساتھ لائف شروع کی ہے شعیب نے اور ثنا نے، تو ان کو وش کیا جائے. اور اگر ثانیہ نے یہ خود اپنا فیصلہ خود لیا ہے یہ خلا لینے کا، تو اللہ پاک سے یہی دعا ہے کہ اللہ ان کے حق میں اب نیکسٹ آسانی کرے، ان کے بچے کے لیے ان کے حق میں جو بہتر ہے وہ اللہ کی طرف سے ہوا ہوگا، ضرور ایسے ہی ہوا ہوگا. ہر چیز میں ایک اچھی مصلحت ہوتی ہے، تو اچھی مصلحت کو یہ سوچ کے جو ہے نا وہ ایکسیپٹ کر لینا چاہیے. تو بس یہ آج کا یہ ولاگ بس اتنا صحیح ہے، اور بس یہی ریکویسٹ ہی کرنی ہے کہ آپ پلیز اس چیز کو اتنا مت بڑھاوا دیں اتنا زیادہ اس کو، اور جھوٹ کی طرف آپ بہت زیادہ نہ جائیں تو زیادہ اچھی بات ہے. جو جس کی لائف جیسے ہے ان کو آپ سمپلی دیکھیں، نہ کہ اتنا نیوز میں اس چیز کو اچھالیں بہت زیادہ، اور بہت زیادہ ان کو
मेंटली अगर वो एक डिसीजन ले चुके हैं, उनकी अपनी लाइफ है, कोई भी आम इंसान भी ये डिसीजन ले सकता है। अगर कोई सेलिब्रिटीज़ ले रहे हैं तो इसमें कोई हर्ज नहीं है। तो अगर कोई इस तरह कदम उठा चुका है तो उसको प्लीज़ इतना ज़्यादा वो ना करें। जैसे कि उमैर जो हैं, वो सना के जो एक्स हस्बैंड हैं सना जावेद के, उन्होंने काफ़ी गलत बातें मतलब की, गलत कह सकते हैं या ठीक कह सकते हैं, क्योंकि उन्होंने उनके साथ सना के साथ एक लाइफ गुजारी अपने 2 माह का या जितना भी उनका अरसा रहा शादी का। उनने बहुत मतलब सना को बोला कि ये घटिया औरत है। और लेकिन ये कि चलें, अब जिनकी सेपरेशन हो जाती है वो एक दूसरे को अच्छा तो नहीं कहेंगे बिल्कुल भी, और एक दूसरे पे इल्ज़ाम ही लगाएंगे। लेकिन हमारा या मीडिया का ये काम नहीं है कि वो इस चीज़ को इतना ज़्यादा बढ़ावा दे, जिसको उछाले या इसको झूठ की तरफ ले जाए कि ये हो गया वो हो गया। जितना है बस उतना ही अगर आप देखें जानें तो ज़्यादा अच्छी बात होगी। तो लिव लाइक शमा को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना मत भूलें। इस तरह की और भी वीडियोज़ के साथ दोबारा हाजिर होंगी। दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।